अस्सलाम वालेकुम। काबिल सद एहतराम किसान भाइयों और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, किसान टाइम से मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान खिरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को बाजरा का जो खेत है, जो काश्त है बाजरे की, उसका मुकम्मल खाद प्लान देने की कोशिश कर रहा हूं कि मुकम्मल खाद प्लान दे दिया जाए। नाज़रीन, अमूमी तौर पर जो बाजरा काश्त किया जाता है, लोग इसकी जो टेक्निकलिटीज़ हैं उनकी तरफ तवज्जो नहीं करते और उसका नतीजा ये निकलता है कि किसी के पास बाजरे की एवरेज 16 मन की आ रही होती है, किसी के पास 18 मन की आ रही है, तो 22-25 मन के ऊपर ब्रेक लग जाती है। तो एक तो बात यह है कि बाजरा अमूमी तौर पर कमज़ोर ज़मीनों पर काश्त किया जाता है, यानी कच्ची ज़मीनों पर लोग ज़्यादातर काश्त करते हैं। पक्की ज़मीनों वाले लोग बाजरा काश्त ही नहीं करते और फिर जो कच्ची ज़मीनों पर बाजरा काश्त करते हैं उसको सही मैकेनिज़्म के साथ खाद नहीं देते। तो मैं आज आप लोगों को खाद का एक प्लान देने जा रहा हूं। इंशाअल्लाह ताला इस पर अमल करके आप 40 मन से ऊपर की एवरेज ले सकते हैं। नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है कि बाजरे को आप लोगों ने काश्त किस तरह करना है। आया कि आप लोगों ने छट्टे से काश्त करना है, या आप लोगों ने ड्रिल पे काश्त करना है, या आप लोगों ने प्लांटर पे काश्त करना है। तो नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है कि अगर आप लोग बाजरे को ड्रिल पे काश्त करते हैं या आप काश्त करते हैं इसको छट्टे के साथ काश्त करते हैं, तो आपको चाहिए कि आप कम अज कम इसको 1 बोरी DAP खाद ज़रूर दें। अगर आप लोगों ने छट्टे पे करना है या आप लोगों ने ड्रिल करना है, तो उस सूरत में आपको चाहिए कि आप 1 बोरी DAP की इसे लाजमी तौर पर दें। अगर आप लोग इस बाजरे को प्लांटर पे काश्त करते हैं, तो प्लांटर पे काश्त करने की सूरत में आप आधी बोरी DAP दे दें, वो इसके लिए काफ़ी रहेगी। इसका फ़र्क हम पहले भी बता चुके हैं कि जब प्लांटर पे काश्त किया जाए तो आपकी आधी ज़मीन बगैर पानी के रह जाती है, जबकि ड्रिल वाला या छट्टे वाला जो होता है उसमें सारी ज़मीन के ऊपर पानी जाता है, तो इस तरह आपकी खाद भी ज़्यादा ज़ाय होती है। तो जो प्लांटर पे काश्त करेंगे, लिहाजा उनके लिए हम रिकमेंड करते हैं कि वो आधी बोरी DAP का इस्तेमाल करें बावक्त काश्त। जब आप लोगों का ये काश्त हो गया है, तो उसके बाद फिर आप लोगों ने पहला पानी जब देना है, तो पहले पानी के वक्त आप लोग 1 बोरी नाइट्रोफास के साथ 10 किलो SOP खाद का इस्तेमाल करें। 1 बोरी नाइट्रोफास के साथ 10 किलो SOP खाद का इस्तेमाल करेंगे पहले पानी के ऊपर। उसके बाद आप नेक्स्ट जब फर्दर अगले पानी पर जाएंगे, यानी आपका दूसरा पानी बनेगा, उगाओ के बाद पहला पानी आप जब दोगे तो उस वक्त 1 बोरी नाइट्रोफास जमा आप लोग जो है ना उसमें 10 किलो SOP का इस्तेमाल करोगे। इसी तरीके से जब आप दूसरे पानी की तरफ जाओगे तो उस वक्त आप लोग आधी बोरी यूरिया जमा 1 किलो उसके साथ सल्फर का इस्तेमाल करें। इसी तरह जब तीसरे पानी पे आप जाएंगे तो आधी बोरी यूरिया और जमा 1 किलो आप लोगों ने सल्फर का इस्तेमाल करना है। यूं जब आप खाद का हिसाब करेंगे तो आप लोग 1 बोरी DAP इस्तेमाल कर चुके होंगे, 1 बोरी आप लोग नाइट्रोफास इस्तेमाल कर चुके होंगे और 1 बोरी आप यूरिया इस्तेमाल कर चुके होंगे, लेकिन उनको आप लोगों ने पार्शली इस्तेमाल किया होगा। तो इंशाअल्लाह ताला इस मैकेनिज्म के साथ जब आप लोग इस्तेमाल करोगे तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की जो एवरेज है वो 35 से 45 मन के दरमियान इंशाअल्लाह ताला आएगी। लेकिन प्लांटर के साथ जो है ये चीज़ें ज़्यादा मौसर हैं, जबकि छठे के ऊपर आपका पानी भी ज़्यादा खर्च होता है और ये चीज़ें उतनी ज़्यादा मौसर भी नहीं होती। यहाँ नाजरीन एक सवाल ये कर सकते हैं कि ये SOP हम इसके साथ इस्तेमाल क्यों करवा रहे हैं, यानी कि और फिर यूरिया का रिवाज हम बाजरे में यूरिया किस लिए इस्तेमाल करवा रहे हैं। बाजरा चूँकि ज़हरी बात है कि आप जुलाई के पहले हफ्ते में काश्त करते हैं, दूसरे हफ्ते में या तीसरे हफ्ते में काश्त करते हैं, तो आपने पहला पानी जाकर अगस्त में देना है और फिर दूसरा पानी सितंबर की किसी तारीख को या अगस्त के आखिरी हफ्ते में दोगे, तो उस वक्त मौसम काफ़ी ठंडा हो चुका होता है
اور اس وقت یوریا کے استعمال سے آپ لوگوں کو کسی قسم کا نقصان نہیں ہونے جا رہا۔ اس لیے دوسری بات یہ ہے کہ باجرہ جو ہے نا، اس کا قد بھی بہت بڑا ہونا ہوتا ہے، اس لیے اس کو نائٹروجن کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اس لیے ہم اس میں جو ہے نا وہ یوریا کی اپلیکیشن کو استعمال کروا رہے ہیں۔ یہاں ایک بات بڑی قابل ذکر ہے کہ جو بارانی علاقے ہیں یا وہ علاقے جہاں نہر کا پانی بہت محدود مقدار میں ملتا ہے، نہ ملنے کے برابر، تو وہ لوگ کیا کریں گے، وہ کس طرح کاشت کریں گے، ان کا طریقہ کاشت کیسا ہونا چاہیے۔ ان کے لیے میری سب سے گزارش یہ ہے کہ وہ ظاہری بات ہے کہ وتر پہ ہی انہوں نے کاشت کرنا ہے۔ جب انہوں نے کاشت کرنا ہے تو ان کے لیے یہ ہے کہ ایک بوری ڈی اے پی باوقت کاشت اور اس کے ساتھ جمع 10 کلو ایس او پی باوقت کاشت، جو بارانی علاقے والے ہیں یعنی جنہوں نے بارش پہ انحصار کرنا ہے، وہ ایک بوری ڈی اے پی باوقت کاشت دے دیں گے، اور ساتھ ڈی اے پی کے 10 کلو انہوں نے ایس او پی بھی ساتھ ہی ملا دینی ہے۔ اس طرح سے پھر وہ بارش کا انتظار کریں گے، یا ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس پھر پانی آ جائے، کہ ٹیوب ویل کا پانی انہیں کہیں سے مل جائے یا نہر کا پانی آ جائے، جیسا کہ ٹیل والے لوگ ہوتے ہیں اور ان کو پانی عمومی طور پر نہیں ملتا، اور پھر اگر انہیں بعد میں پانی مل جائے، چانس ہو پانی کا، یا بارش آ جائے، تو پھر انہوں نے بارش آ جائے، بارش آنے کی صورت میں یا بعد میں پانی ملنے کی صورت میں، تو وہ ایک بوری نائٹروفاس کی جو ہے نا وہ اس وقت اس کو دے دیں گے، یعنی وہ فلڈ کر سکیں اگر انہیں پانی مل گیا ہے، یا اگر بارش ہوئی ہے تو وہ ایک بوری جیسے ہی بارش ہو تو ایک بوری کا اس کے اندر چھٹا کر دیں گے، وہ حل ہو جائے گی، تو اس طریقے سے اس کو مکمل اثر مل جائے گا۔ پھر اگلی بارش کا انتظار کریں گے یا اگلے پانی کا انتظار کریں گے، اگر چانس ملے گا اگلی بارش کا یا اگلے پانی کا، تو پھر وہ جو بارانی علاقے والے ہیں جہاں پانی کی کمی ہے، تو وہ ایک بوری یوریا کی یک مشت استعمال کر دیں گے۔ اس طریقے سے ان کی نائٹروجنی کمی بھی پوری ہو جائے گی اور فاسفورس بھی انہیں پوری مل جائے گی، اور اس طریقے سے انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کا پودا جو ہے نا اپنی ہائٹ بھی مکمل کر لے گا، اس کا تنا بھی مضبوط بنے گا، اور جو اس کے اوپر اس کا پھل لگنا ہے، یعنی سٹا جو اس کا بننا ہے، خوشہ جو اس کا بننا ہے، اس کے اندر دانوں کی بھرائی بھی مکمل ہوگی۔ جب آپ ایس او پی کا پہلے سے استعمال کر کے جاؤ گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی جو فصل ہے اس کا جو وزن ہے وہ بھی بہتر سے بہتر بنے گا۔ ناظرین، یہ طریقہ استعمال کرتے ہوئے آپ 35 من سے لے کر 45 من تک باجرے کی اوسط حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اچھے آئیڈیاز اور اچھے طریقے ہم کلیکٹ کرتے رہتے ہیں، حاضر ہوں گے نیکسٹ اچھے آئیڈیا کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔